पहले एक मिरासियों का नाम लिया, कोई ऐसा है जो प्रोफेशनल, उसका नाम बता दें आप। ये आप खुद बना किसी एक का सर, किसी एक का नाम बता दें सिर्फ। बहुत सारे मरासी हैं हमारे, किसी एक का बता दें जो फेमस और प्रोफेशनल हो सर। आपकी जो टीम है तहरीक इंसाफ की, वो उनके पास कब जाएगी? मैं रात हुआ हूँ, मैं कल ही हुआ हूँ। जेल में खान साहब को बताया गया है कि कोई नकदा कोक का जो गाना है वो बड़ा ट्रेंड कर रहा है, और आपकी तो वो कैंपेन हो रही है बाकायदा उस गाने से। मैं तो कह रहा हूँ कि उसका वायरल हो गया और उसके करोड़ों, लाखों नहीं करोड़ों उसके जो है वो प्लस पे चला गया है। जिस तरह ये फरमा रहे हैं वो बिल्कुल ऐसा ही है। और खान साहब की तो हर चीज़ जो है वो वायरल हो जाती है, और वो हार्ट थ्रॉब जिसे कहते हैं, लोगों की दिलों की धड़कन बन जाती है। तो इसलिए खान साहब की कैंपेन तो खुद ब खुद ये कर रहे हैं माशाल्लाह। जितना ज्यादा रिप्रेशन करते हैं उतनी उसकी कैंपेन बढ़ती चली जाती है। खोसा साहब, नवाज शरीफ के हवाले से कल से खबरें बड़ी गर्दिश कर रही हैं कि वो वजीर आजम शिप से बाहर हो गए और उसके बाद उनकी तबीयत भी खराब हुई है। हाँ, वो अनकरीब वो लंदन चले जाएंगे और ये कहते हुए जाएंगे। पहले तो जब निकाला था तो उन्होंने कहा मुझे क्यों निकाला है। ये अनकरीब लंदन जाएंगे और कहेंगे, फिर कहते चले जाएंगे मुझे क्यों बुलाया, मुझे क्यों बुलाया। शेख रशीद साहब को टिकट जारी करेंगे। देखें, शेख रशीद साहब की तो माशाल्लाह अपनी जमात है, वो कह रहे हैं। देखते हैं, अभी वो चल रही है मामला, वो बातें चल रही हैं, पार्टी ने फैसला अभी करना। मगर शेर अफजल मरवत कहते हैं कि वो तुम्हारे तादी नहीं है। देखें, वो फैसला होगा। एक मुख्तलिफ आरा हो सकती हैं, राय पार्टी के अंदर भी हमेशा होती हैं, लेकिन अभी हतमी फैसला नहीं हुआ। अगला वजीर आजम कौन है सर? अगला वजीर आजम देखें, अवाम ही वजीर आजम है। हमने अवाम को मुक़्तदर करना है, अवाम को उनका हक देना है। खान साहब भी यही कहते हैं कि अवाम को उसकी मिल्कियत दें। आप समझते हैं कि अवाम के वोट की ताकत होती है, समझा जाता है? हम तो यही कह रहे हैं, अवाम निकलें अपने हक के राय दही के लिए और अपने उसका पहरा दें। जब तक वो रिजल्ट लेते नहीं है, अवाम पहरा दे अपने वोट का। और अगर यही हालात रहे खोसा साहब, और इसी तरह से बक्से भी गायब कर दिए जाएंगे, फॉर्म भी गायब कर दिए जाएंगे, तो इलेक्शन के रिजल्ट आपको कैसे मिलेंगे? आप देखते जाएं, जब ये यूं इलेक्शन करीब आता है, किसी के इनके बस में नहीं रहेगा। जब अवाम एक तहिया कर लेती है और अवाम इस तरीके से अपना हक मनवाने के लिए आ जाती है, तो उसके आगे कोई चीज़ खड़ी नहीं होती है। मुक्के दिखाने वाला जो था जनरल परवेज अशरफ खशुखाजाक की तरह बैठ। मौलाना फजल रहमान को कल रात क्या हुआ? अचानक बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस की और धमकियां देने लगे इदारों को और कोर्ट्स को और जजेस को। माशाअल्लाह, मौलाना साहब आपको पता ही है जिस तरह की सियासत करते हैं, वो धमकी की सियासत ही करते हैं। बाकी वो धरने के बादशाह हैं, वो इतने ताकतवर हैं कि वो रियासत को धमकी देते हैं। आपने पहले एक मिरासियों का नाम लिया, कोई ऐसा है जो प्रोफेशनल, उसका नाम बता दें आप। ये आप खुद बना किसी एक का सर, किसी एक का नाम बता दें सिर्फ। बहुत सारे मरासी हैं हमारे, किसी एक का बता दें जो फेमस और प्रोफेशनल हो सर। आपकी जो टीम है तहरीक इंसाफ की, वो उनके पास कब जाएगी? मैं रात हुआ हूँ, मैं कल ही हुआ हूँ। बिल्कुल और बलोचों के हम साथ हैं। थैंक यू बलोच साहब। जी जी, मेरी टीम जा रही है, आप जरा क्यों है जल्दी करें। जी बिल्कुल, देखिए आम इंतखाबात 2024 का दंगल जो है वो सजने वाले इंतखाबी मुहिम जहाँ पर शुरू हुई, उम्मीदवारों के कागजात नामजदगी जहाँ पर जमा होना शुरू हुए, वहीं पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के किसी भी उम्मीदवार के कागजात नामजदगी वो जो है वो मंजूर नहीं हुए। आज जो है उमराद शेख के कागजात नामजदगी मुस्तरद कर दिए गए हैं, जबकि हमाद अजहर के कागजात नामजदगी पर एतराज़ जो है वो आयद कर दिया गया। मेरे साथ सीनियर कानूनदान भी हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, ताल्लुक लतीफ़ खोसा साहब मौजूद हैं, इनसे हम बात करते हैं। सर, मुराद शेख साहब के कागजात नामजदगी मुस्तरद हो गए, हमाद अजहर साहब के कागजात जो है वो एतराज़ कर दिया गया, क्या कहेंगे इस हवाले से? कानून क्या कहता है? देखिए, कानून तो बड़ा वाज़ेह है कि किसी के भी आप कागजात नामजदगी इन फजूलियात की बुनियाद पर मुस्तरद नहीं कर सकते हैं। ये पाकिस्तान के आवाम को डिसफ्रेंचाइज करने के मुतरादिफ है। ये कैंडिडेट को या आप बल्ला जिस तरह कह रहे थे कि नहीं होना चाहिए, ये दरअसल बल्ला किसी एक पार्टी का नहीं है। ये पाकिस्तान के 25 करोड़ अवाम को आप चॉइस देते हैं
ان کو آپ حق دیتے ہیں کہ آپ ان میں سے منتخب کریں کہ کس کو آپ مناسب سمجھتے ہیں کہ وہ آپ کی نمائندگی کرے اور آئندہ سے ریاست 5 سال کے لیے چلے اور ملک کو چلایا جائے. تو یہ 25 کروڑ عوام کا استحقاق مجروح کیا جا رہا ہے اس طرح کے ہتھ کنڈوں سے کہ آپ ان لوگوں کا جو اب اس وقت عمران خان اور پاکستان تحریک انصاف لوگوں کی دلوں کی دھڑکن ہے. آپ کسی اس میں پول میں سروے میں چلے جائیں 80 سے 90% کا یہ آتا ہے کہ پی ٹی آئی یا عمران خان کا نام لیتے ہیں کہ ہم ان کو ووٹ دیں گے یا انہی کہ ہم جو ہے پیروکار ہیں. تو ایسے میں آپ 80-90% لوگوں کو آپ ان کے حق سے محروم کر رہے ہیں. پاکستان کی جمہوریت کے ساتھ کھلواڑ ہو رہا ہے. یہ فراڈ بند کر دیں تو بہتر ہے. قانون میں اس کی کوئی گنجائش نہیں ہے, اخلاقیات میں اس کی کوئی گنجائش نہیں ہے. کسی صورت میں بھی آپ دیکھیں تو یہ چل نہیں پائے گا. اگر اس طرح سے الیکشنز کروائیں گے تو یہ ریاست کو اور زیادہ ڈبوتے چلے جائیں گے, معیشت ہماری اور زیادہ جو ہے جو اشتہاری امیدوار ہیں ان کے حوالے سے, ان کی اہلیت کے حوالے سے قانون کیا کہتا ہے؟ قانون میں کہیں نہیں لکھا ہوا کہ اگر کوئی اشتہاری ہوگا تو وہ الیکشن نہیں لڑ سکتا. دکھا دیں آئین میں یا قانون میں کہیں یہ لکھا ہوا ہو کہ جو مفرور ہے وہ الیکشن نہیں لڑ سکتا. پھر یہ کیسے؟ اور ہائی کورٹ نے اسی بنیاد پر ایک شخص کا جو مفرور تھا اس کا مسترد کیا تھا, اس نے معطل کر دیا. ہائی کورٹ نے, لاہور ہائی کورٹ نے معطل کر دیا اور نوٹس دے دیا ہے کہ آؤ بھائی بتاؤ کہ جب یہ قانون میں اور آئین میں یہ نہیں لکھا ہوا تو پھر آپ نے کیسے مسترد کیا ہے. اس کا نامینیشن بھی بحال کر دیا گیا, اس کی نامزدگی بھی بحال کر دی گئی, کاغذات نامزدگی, اور یہ نوٹس بھی دے دیا. کھوسا صاحب, نواز شریف کے حوالے سے کل سے خبریں بڑی گردش کر رہی ہیں کہ وہ وزیر اعظم شپ سے باہر ہو گئے اور اس کے بعد ان کی طبیعت بھی خراب ہوئی ہے. ہاں, وہ عنقریب وہ لندن چلے جائیں گے اور یہ کہتے ہوئے جائیں گے. پہلے تو جب نکالا تھا تو انہوں نے کہا مجھے کیوں نکالا ہے. یہ عنقریب لندن جائیں گے اور کہیں گے, پھر کہتے چلے جائیں گے مجھے کیوں بلایا, مجھے کیوں بلایا. شیخ رشید صاحب کو ٹکٹ جاری کریں گے. دیکھیں شیخ رشید صاحب کی تو ماشاءاللہ اپنی جماعت ہے, وہ کہہ رہے ہیں دیکھتے ہیں. ابھی وہ چل رہی ہے معاملات, وہ باتیں چل رہی ہیں, پارٹی نے فیصلہ ابھی کرنا. مگر شیر افضل مروت کہتے ہیں کہ وہ تمہارے تادی نہیں. دیکھیں وہ فیصلہ ہوگا. ایک مختلف آراء ہو سکتی ہیں, رائے پارٹی کے اندر بھی ہمیشہ ہوتی ہیں, لیکن ابھی حتمی فیصلہ نہیں ہوا. اگلا وزیر اعظم کون ہے سر؟ اگلا وزیر اعظم دیکھیں عوام ہی وزیر اعظم ہے. ہم نے عوام کو مقتدر کرنا ہے, عوام کو ان کا حق دینا ہے. خان صاحب بھی یہی کہتے ہیں کہ عوام کو اس کی ملکیت دیں. آپ سمجھتے ہیں کہ عوام کے ووٹ کی طاقت ہوتی ہے, سمجھا جاتا ہے؟ ہم تو یہی کہہ رہے ہیں, عوام نکلیں اپنے حق کے رائے دہی کے لیے اور اپنے اس کا پہرا دیں. جب تک وہ رزلٹ لیتے نہیں ہیں عوام پہرا دے اپنے ووٹ کا. اور اگر یہی حالات رہے کھوسا صاحب اور اسی طرح سے بکسے بھی غائب کر دیے جائیں گے, فارم بھی غائب کر دیے جائیں گے, تو الیکشن کے ریزلٹ آپ کو کیسے ملیں گے؟ آپ دیکھتے جائیں, جب یہ جوں الیکشن قریب آتا ہے کسی کے ان کے بس میں نہیں رہے گا. جب عوام ایک تہیہ کر لیتی ہے اور عوام اس طریقے سے اپنا حق منوانے کے لیے آ جاتی ہے تو اس کے آگے کوئی چیز کھڑی نہیں ہوتی ہے. مکے دکھانے والا جو تھا جنرل پرویز اشرف خشخازاق کی طرح بیٹھ. مولانا فضل الرحمان کو کل رات کیا ہوا؟ اچانک بڑی پریس کانفرنس کی اور دھمکیاں دینے لگے اداروں کو اور کورٹس کو اور ججز کو. ماشاءاللہ مولانا صاحب آپ کو پتہ ہی ہے جس طرح کی سیاست کرتے ہیں, وہ دھونس دھمکی کی سیاست ہی کرتے ہیں. باقی وہ دھرنے کے بادشاہ ہیں, وہ اتنے طاقتور ہیں کہ وہ ریاست کو دھونس دھمکی دیتے ہیں.